अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज हम लोगों ने द नेमिंग ऑफ कैट्स के क्वेश्चन आंसर्स जो एक्सरसाइज का पार्ट होते हैं वो हम लोगों ने करने हैं। ये क्वेश्चन आंसर आपको वीडियो फॉर्म में LMS पोर्टल पे मिल जाएंगे। इसके अलावा ये PDF फॉर्म में आपको डाउनलोड फोल्डर में नोट्स के फॉर्म में आप मिल जाएंगे, जहाँ से आप इनको ले सकते हैं। आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चन। The poet say that the reader may think he is crazy। कहते हैं कि शायर ऐसा क्यों कहता है कि उसे लगता है कि जो पढ़ने वाला है वो उसको पागल समझता होगा। The poet says that, poet इसलिए ये बात कहता है, the reader might think कि रीडर ये सोचता होगा that he is crazy कि पोइट जो है वो पागल है। when he tells them, जब पोइट जब उनको बताता है that a cat must have 3 different names, जब जो पोइट अपने पढ़ने वालों को ये बताता है कि एक जो बिल्ली है उसके तकरीबन जो है जो लाजमी तौर पर 3 नाम होने चाहिए। जब वो ये अपने पढ़ने वालों को कहता है तो साथ वो ये भी कहता है कि मुझे लगता है कि ये बात सुनने के बाद पढ़ने वाला मुझे पागल समझेगा। What is the first type of name that a cat should have? आपने जब पोइम की रीडिंग की होगी तब आपको पता चला होगा कि बिल्लियों को दिए गए नामों को 3 कैटेगरीज में डिवाइड किया गया है। इसमें जो फर्स्ट टाइप था वो कह रहे हैं कि वो फर्स्ट टाइप के जो नेम हैं वो किस तरह के होने चाहिए। The first type of name a cat should have is the name that the family uses every day। कहते हैं कि जो पहली किस्म है जो बिल्लियों के नाम की होनी चाहिए वो नाम है जो उसके ख़ानदान वाले यानी कि जो बिल्ली को लेकर पालते हैं उसको रोज़मर्रा ज़िंदगी में बुलाते हैं। आम नाम जो है वो फर्स्ट टाइप के नेम कहलाए जाते हैं। What is the second type of name that a cat should have? जो second type है वो किस तरह के नाम होने चाहिए। The second type of name that a cat should have is a particular name। ये कहते हैं जो second type के नेम है वो मखसूस नाम है, that is a peculiar, जो कि मखसूस होते हैं, and dignified और अजमत वाले नाम होते हैं। How many female names of the first type does the poet suggest? कहते हैं कि जो फर्स्ट टाइप में कितने फीमेल नेम थे जो पोइट जो है वो सजेस्ट करता है। तो इसका आंसर है द पोइट डज नॉट सजेस्ट एनी फीमेल नेम इन द फर्स्ट लिस्ट। जो फर्स्ट लिस्ट है फर्स्ट टाइप ऑफ नेम है उसमें कोई भी फीमेल नाम शामिल नहीं है। ही सजेस्ट ओनली 2 फीमेल नेम ऑन द फर्स्ट टाइप इन द सेकेंड लिस्ट। वो उसने जो है वो सिर्फ 2 फीमेल नेम जो है वो शामिल किए जो कि सेकेंड टाइप में पाए जाते हैं। इलेक्ट्रा वो नाम है, इलेक्ट्रा है, एंड डिमीटर और दूसरा नाम है डिमीटर। ये दोनों फीमेल नेम है लेकिन ये फर्स्ट लिस्ट में नहीं सेकेंड लिस्ट में शामिल है। Which fancier name does the poet suggest? वो जो पोइट सजेस्ट करता है बिल्लियों के लिए नाम फैंसी नेम सजेस्ट करता है वो कौन कौन से हैं। The fancier names that the poet suggest are Plato, Admetus, Electra and Demeter। In what way will a cat be able to behave if he is given a name that is particular? कहते हैं कि अगर एक बिल्ली को एक मखसूस नाम दिया जाए तो वो बिल्ली किस तरह जो है वो बिहेव करेगी, किस तरह जो है वो उसका रिएक्शन होगा। A cat will be able to keep his tail perpendicular, यानी कि वो perpendicular फॉर्म में perpendicular तरह से अपनी जो है दुम को हिलाती रहेगी। Spread out his whiskers, अपनी जो है वो गालों को फैलाएगी। एंड चेरिश हिज प्राइड, और फ़ख्र महसूस करेगी। इफ़ इट हैज़ द नेम ऑफ दिस काइंड, जब उसको इस तरह का नाम दिया जाएगा, यानी कि फ़ख्र के साथ अपनी दुम को हिलाना शुरू कर देगी। अब शेखी जो है बिगाड़ना शुरू कर देगी और जो है वो तकब्बुर का जो है वो इजहार करेगी। What is the third type of name that a cat must have? तीसरी किस्म के नाम जो है वो कौन से हैं जो एक बिल्ली को रखने चाहिए। How it is different from the other 2 types, और ये दूसरी 2 टाइप से किस तरह मुख्तलिफ है। The third type of name is one that the cat knows but that no one else will ever know। कहते हैं जो तीसरी किस्म का जो नाम है वो बिल्ली को तो पता होते हैं लेकिन बिल्ली के अलावा कभी किसी को पता नहीं चल सकते। It is different because ये मुख्तलिफ है। Human will never discover what it is, क्योंकि इंसान कभी भी ये दरियाफ्त नहीं कर सकेंगे कि ये नाम कौन से हैं।
When a cat is in profound meditation, what is it thinking about? Profound meditation, گہری سوچ. جب بلی ایک گہری سوچ میں موجود ہوتی ہے تو یہ کیا سوچ رہی ہوتی ہے؟ When a cat is in profound meditation, جب بلی ایک گہری سوچ میں ہوتی ہے, it is thinking about the thought of his name. تو یہ اپنے نام کے بارے میں جو سوچیں ہوتی ہیں ان سوچوں کے بارے میں سوچ رہی ہوتی ہے. جی نیکسٹ ہمارے جو ہیں یہ آپ کے سمپل کوشچن تھے اور ڈیفیکلٹ کوشچن یہاں پر موجود ہیں. These questions are more difficult. یہ discuss them first. پہلا کوشچن ہے why do you think the particular name suggest for a cat may never belong to more than one cat. کہتے ہیں آپ کیا سوچتے ہیں کہ جو ایک مخصوص نام جو ایک بلی کو دیا جاتا ہے وہ دوبارہ کسی ایک سے زیادہ بلی کو نہیں دیا جا سکتا. Can you suggest other such name? کیا اس طرح کے دوسرے نام جو ہیں آپ جو ہیں وہ سجیسٹ کر سکتے ہیں؟ It is because the name are unique and seems to be invented for a particular cat. کہتے ہیں ایک بلی کو ایک ہی مخصوص نام دیا جا سکتا ہے کیونکہ وہی نام اس کے لیے جو ہے وہ انوینٹ یعنی کہ ایجاد کیا گیا ہے, یعنی کہ اس کی کسی خاصیت کی وجہ سے اس کو ایک مخصوص نام دیا جاتا ہے اور وہ اسی بلی کا ہوتا ہے, کوئی دوسری بلی اس نام کو شیئر نہیں کر سکتی. جیسے اگر ایک بلی ہے, جیسے کہتے ہیں کہ گرے کیٹ ہو دیٹ لائکس ریڈنگ بٹ کین رن فاسٹ, جو مطالعہ کرتی ہو اور ساتھ تیز بھاگتی ہو, مائٹ بی کالڈ سم بوش اینڈ گرے وومی اینڈ اسپیڈی ریڈی. تو یہ اس کے نام اس کی خصوصیت کی وجہ سے دیے جا سکتے. What do you think cats think about when they are not asleep? آپ کو کیا لگتا ہے کہ جب بلیاں سو نہیں رہی ہوتی ہیں تو وہ کیا سوچ رہی ہوتی ہیں؟ They are thinking about their unique names when they are not asleep. جب وہ سو نہیں رہی ہوتی تو وہ اپنے نام کے بارے میں سوچ رہی ہوتی ہے. Work with a classmate. یہ آپ کی کلاس ایکٹیویٹی ہے بیٹا, لیکن چونکہ کلاس نہیں ہو رہی ہے تو یہ آپ کو انڈیویجولی جو ہے وہ خود کرنی پڑے گی اور یہ آپ کی کاپیز پہ موجود ہونی چاہیے. جب آپ یہ دا نیمنگ آف کیٹ چیپٹر کرو گے تو دین آپ کو یہ کویشچن آپ کی کاپیز پہ آپ کی ایکٹیویٹی کے طور پر موجود ہونا چاہیے. ورک ود اے کلاس میٹ اینڈ تھنک آف 5 names to add to each of the group of name already suggested by the poet. Compare your list. آپ نے کرنا کیا ہے کہ جو پوئٹ ہے اس نے کچھ نیم جو ہے فرسٹ ٹائپ میں, سیکنڈ ٹائپ میں اور تھرڈ ٹائپ میں کچھ نیم جو ہے وہ سجیسٹ کیے ہیں. تھرڈ ٹائپ پہ اس نے کوئی نیم نہیں سجیسٹ کیا تو وہ فرسٹ اور سیکنڈ میں اس نے کچھ سجیسٹ کیے ہیں. آپ نے ہر ٹائپ کے 5 نیم جو ہیں وہ خود جو ہے آپ نے اپنے جو ہے وہ ازیوم کرنے ہیں, سوچنے ہیں اور ان کو ایڈ کرنا ہے. فرسٹ ٹائپ کا کالم بنانا ہے آپ نے, سیکنڈ ٹائپ کا کالم بنانا ہے اور تھرڈ ٹائپ کا کالم بنانا ہے. اور ہر کالم کا جو ہے ایوری ڈے نیم, ٹھیک ہے, اینڈ دین آپ کا جو سیکنڈ ٹائپ تھا پرٹیکولر نیم, اور وہ نیم جو ہم لوگوں نے کہا ہے کہ کبھی بھی ہیومن جو ہے وہ نہیں سوچ سکتے, انوینٹ نہیں کر سکتے, آپ نے وہ نیم جو ہے اپنی طرف سے ازیوم کر کے لکھنے ہیں. یہ 3 کیٹیگری ہے کہ آپ نے کام جو ہے وہ ایکٹیویٹی کے طور پر کرنا ہے. یہ کوشچن آنسر آپ کے ہو گئے. نیکسٹ چیپٹر میں آپ لوگ اس نیکسٹ لیکچر میں انشاءاللہ اس چیپٹر کی جو ایکسرسائز ہے اس پہ ہم لوگ بات کریں گے.